हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया में आने का भी एक सिलसिला रखा हुआ है इंसानों का, हर मखलूक का, और जाने का भी सिलसिला जारी और सारी है, यहाँ तक कि क़यामत का सूर फूंका जाएगा। अब मौत एक ऐसी हकीकत है जिसका इनकार दुनिया में कोई भी इंसान नहीं कर सकता, यहाँ तक कि जानवर भी नहीं कर सकता। हर मखलूक जो है उसको मौत से पाला पड़ना है। कुरान हकीम की 3 आयात ऐसी हैं जो इंसान की ज़िंदगी को बता रही हैं कि ये दुनिया में हमेशा नहीं रहेगा। एक कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजह, फरमाया कि हर चीज़ ने हलाक होना है, एक वो ज़ात बचेगी। कुल्लु मन अलैहा फ़ान, हर एक ने फ़ानी हो जाना है यहाँ दुनिया से, इस जहां से, इस जिंदगी के साथ। और तीसरी फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि अब ये जायका मौत का जो है हर जी रूह चखेगा। अब ये एक ऐसी हकीकत है कि हम दुनिया में आए हैं लेकिन कुछ वक़्त के लिए, हमेशा के लिए नहीं। लेकिन चूँकि हमारा ये जो आना है ना, ये मैं कांगू गार गया, जो पोर्ट एलिज़ाबेथ से आप केप टाउन की तरफ जाएं तो 15 दिन हमारा जंगलों में सफ़र हुआ। तो वहाँ एक ऐसी कांगू गार है जिसके मुतालिक, एक तो कांगू झील भी है, वो झील छोटी सी है बिल्कुल, और उसके किनारा आज तक तय का पता नहीं चल सका। तो ऐसी खौफनाक पहाड़ों के अंदर है कि साइंस ने कहा कि ये पहले समंदर का हिस्सा होता थे सारे पहाड़, और हालात भी ऐसे उनके नज़र आते हैं। लेकिन वहाँ जो एक गार थी, हमें रोक दिया गया कि अब सुबह आए। हम रात फिर उसी जगह क़याम किया, मुसलमान मिला कोई नहीं, तो एक खाली मस्जिद में हमने क़याम कर लिया। तो उस गार के अंदर जो है, ऐसी गार थी वो कि यहूद ज़्यादा वहाँ बसते थे, उस पूरी बस्ती यहूदियों की थी। तो उस गार के मुताल्लिक कहा गया कि 40 लाख साल पुरानी है ये, 40 लाख साइंस कह रही है। अंदर जो हमने जाके देखा, आसार भी ऐसे ही थे, बहुत कदीम थे, जो खत था वो लिखा ही उस पर। तो वहाँ एक यहूदी खड़ा हुआ तकरीर कर रहा था, और वो अपनी ज़बान में अपने पूरे डेलीगेशन को बता रहा था कि यहाँ ये अच्छा, हमारे साथ जो साउथ अफ्रीकन था मुसलमान, वो हमारा रहबर था जो हमें लेकर गया था, वो मुझे उसकी तर्जमानी की बाद में, उसने कहा ये इसको बता रहा था कि देखिए शेर है, चीता है, आप जंगल के किसी जानवर का नाम ले लें, आप जिनों को देख लें, ये सारे के सारे जो है इंसान के अलावा ये सारे के सारे इसी जहां में पैदा हुए हैं और इसी जहां के बासी हैं, मकामी लोग हैं दुनिया के। हम मकामी नहीं हैं, हम बाहर से आए हुए हैं। आपके इलाकों में एक मकामी लोग होते हैं ना, और कुछ बाहर के लोग होते हैं। अब आप देखिए, मकामी लोग कहते हैं कि हम तो यहाँ के मकामी हैं, आप तो मुहाजिर हैं। हम मुहाजिर हैं। उसने कहा तारीख बता रही है कि हमारी मुहाजिरपन को हर बंदा जो है, जो उसकी ठाठ नाज नखरा कि वो गरीब आदमी है, सोचता कोठी का है, बड़ी आलीशान। गरीब आदमी है, गाड़ी बड़ी आलीशान का सोचता है, कपड़े आलीशान और घर आलीशान, खाना पीना आलीशान। ये जो शहाना सोच है ना हर इंसान की का, ये चीज़ बता रही है कि ये पहले जिस जगह पे था वहाँ इसको नौकर भी मिले हुए थे, अच्छी रिहाइश भी मिली हुई थी, खाना पीना भी मिला हुआ था, नाज नखरे भी इसके उठाए जाते थे। जैसे किसी लड़की को नाज नखरे बाप के घर उठाए जाते हैं, वो खामद के घर जाए कहती है मैं जहाँ रहती थी वहाँ तो बड़े ऐश में थी, यहाँ आके मैं फंस गई। अब आप देखिए, वो यहूदी कह रहा है, राइटर फिर लिख भी रहा था कि ये जहाँ से आया है ना, वहाँ इसके नाज नखरे उठाए जाते थे। ये यहाँ का मकामी नहीं है, ये मुसाफिर है, मुहाजिर है, जहाँ पहले रहता था, इसीलिए यहाँ आके ये आली घर, आलीशान कोठी, और फिर गाड़ी, फिर लिबास, फिर खाने, फिर नौकर चाकरों के चक्कर में रहता है। जिन ये काम नहीं करते, जिनों को कोई घर बनाने की जरूरत नहीं है। क्यों हजरत? जिनों को कोई जरूरत नहीं है कि वो गाड़ियां आलीशान रखे, घोड़े, उनको कोई नहीं है कि कपड़े आलीशान पहने। शेर जंगल का बादशाह है, उसको कोई जरूरत नहीं है
کہ وہ اپنا گھر بہت بہترین بنائے، جنگل میں جائیں تو پتہ چلے یہ شیر کا گھر ہے، ہم نے جنگلوں میں جا کے دیکھا اس کا ہی بے ڈنگا سا ہی گھر ہوتا ہے، لومڑی کا بھی ایسا ہی ہوتا ہے، بندروں کا بھی ایسا ہی ہوتا ہے، ساروں کا۔ تو شیر، چیتا، بندر یا جتنے سانپ، بچھو، پرندے یا جن، یہ سارے مقامی ہیں، وہ یہیں پر گزارا کرتے ہیں، یہیں پہ لیٹ جاتے ہیں، لیکن انسان جہاں سے آیا ہے وہ جنت میں اعلیٰ مقام رکھتا تھا، اعلیٰ نوکر رکھتا تھا، اعلیٰ رعنائیاں رکھتا تھا۔ اب سوچ بھی وہی ہے، بچہ پیدا ہوتے ہی اس کو سوچ کون دیتا ہے کہ میری گاڑی ہے؟ اب اس دور میں گاڑی اعلیٰ، پہلے گھوڑا اعلیٰ، گھر اعلیٰ، لباس اعلیٰ، سوچ تو رکھتا ہے نا سارے، کیونکہ یہ ہیں کسی اور جگہ کے، یہاں گئے، پھنس گئے ہیں، آ کے یہ قید خانے میں پھنس گئے ہیں۔ الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، ہمارے نبی نے کہہ دیا۔ تو اب یہاں سے جانا ہے ہم نے، لیکن رعنائی میں جانا ہے، عیش و عشرت میں جانا ہے، کام کر کے جائیں گے تو عیش و عشرت ملے گی نا۔ تو اب یہاں سے ابھی حضرت مولانا چراغ الدین شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ، یہ شیخ التفسیر ہیں، شیخ المحدثین ہیں، استاذ العلماء ہیں، اور عصر حاضر میں پاکستان کے بڑے علماء میں، ٹاپ کے علماء میں اللہ نے ان کو شامل کیا ہوا ہے، عمر کے لحاظ سے بھی، علم کے لحاظ سے بھی۔ اور بڑے بڑے جو محدثین ہیں، بڑے بڑے شیوخ الحدیث ہیں، جو وہ حضرت کے شاگرد ہیں، آج پنڈی اسلام آباد میں سب سے طویل العمر اور سب سے زیادہ علم کی والی شخصیت ہیں، اور اللہ رب العزت نے آپ کو قرآن پاک سمجھانے کا اور قرآن پاک کی فہم کا ایک خاص کمال عطا فرمایا ہے، اور آپ کے شاگرد جو ہے وہ اس وقت لاکھوں کی تعداد میں، یعنی آپ کے شاگردوں کے شاگرد اگر سارے شامل کیے جائیں تو یہ لاکھوں کی تعداد میں پہنچتے ہیں۔ حضرت کے جوان سالہ بیٹے مولانا جلال الدین شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ابھی چند دن پہلے انتقال ہوا، تو ان کی تعزیتی ہم دعائیہ یہ محفل بھی منعقد کی ہے کہ یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں ان کے بھی مرحومین، اور خاص طور پہ جو اہل علم شخصیات دنیا سے رخصت ہوتی ہیں ان کے لیے ہمیں دعا کرنی چاہیے، اور کوئی بھی فوت ہو جائے اس کے لیے دعا ہمیں کرنی چاہیے۔ حضرت کا علمی ایک بہت بڑا خدمات ہے پنڈی اسلام آباد میں۔ اگر آپ مدرسوں کی بات دیکھ لیں تو پنڈی اسلام آباد میں شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ کا ایک علمی مدرسے کا نظام تھا، اور اگر اس کے بعد دیکھا جائے تو سب سے بڑا جو نظام پہلا مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مولانا عبدالحکیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے، یا حضرت کے مدرسے کا نظام ہے۔ پھر یہاں سے آگے مدرسوں کی جتنی آپ کو بہاریں نظر آ رہی ہے پنڈی اسلام آباد میں، اس میں حضرت کے مدرسے کا مین کردار ہے، اور اس لیے اللہ نے آپ کو پوری دنیا کے اندر نام بھی عطا فرمایا، شہرت بھی عطا فرمائی، تقویٰ بھی عطا فرمایا، علم بھی عطا فرمایا۔ تو ہم حضرت سے تعزیت بھی کرتے ہیں، اور حضرت کا سایہ اللہ تعالیٰ تعدیر سلامت رکھے۔ حضرت بھی آپ کے سامنے انشاءاللہ 7-8 منٹ کی گفتگو فرمائیں گے، علمی تعزیتی انشاءاللہ۔